बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तालिबात। आज का टॉपिक है इल्मुल सेहत का तालीम जिस्मानी से ताल्लुक़, रिलेशनशिप बिटवीन हेल्थ एजुकेशन एंड फ़िज़िकल एजुकेशन। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि डॉक्टर थॉमस वुड और चार्ल्स ए बुचर इल्मुल सेहत और तालीम जिस्मानी के बारे में क्या कहते हैं। दोनों की आरा को मद्देनज़र रखते हुए, दोनों की आरा का मुवाज़ना करते हुए हम इस नतीजे पर पहुँचेंगे कि इल्मुल सेहत का और तालीम जिस्मानी का आपस में क्या ताल्लुक़ है। इल्म सेहत से मुराद हम उन तजुर्बात के मजमूए से लेते हैं, जैसे कि डॉक्टर थॉमस वुड ने बयान किया है। इल्म सेहत इन तजुर्बात के मजमूए का नाम है जो शख्सी, कौमी और मुआशरती सेहत से मुताल्लिक़ा इल्म, आदात और रवैयों पर मस्बत असरात छोड़ते हैं। अब इसी के पेश नज़र हम इस बात पर पहुँचेंगे कि इल्मुल सेहत के जो मजमूए हैं तजुर्बात के, इनके दरमियान और तालीम जिस्मानी के दरमियान क्या ताल्लुक़ बनता है। तालीम जिस्मानी आम तालीम का एक ऐसा जुज़ है जिसका मकसद फ़र्द की जिस्मानी, ज़हनी, जज्बाती और माशरती सलाहियतों को जिस्मानी सरगर्मियों के ज़रिए मुतवाज़न अंदाज़ में परवान चढ़ाना है। इस बात से साफ ज़ाहिर होता है कि तालीम जिस्मानी आम तालीम का हिस्सा है जिसका मकसद फ़र्द की जिस्मानी, ज़हनी, जज्बाती, माशरती सलाहियतों को जिस्मानी सरगर्मियों के ज़रिए परवान चढ़ाया जाता है, जबकि इल्मुल सेहत का ताल्लुक़ हाइजीन यानी हमारी हिफ़्ज़ान सेहत से है, जो कि हमें सेहत से मुतल्लिक़ असूलों से मुतल्लिक़ आगाही फ़राहम करती है। अब जब दोनों तारीफ़ों का मुवाज़ना किया तो हमें मालूम हुआ कि इल्मुल सेहत तजुर्बात का नाम है, तजुर्बात के मजमूए का नाम है, और जो तालीम जिस्मानी है ये जिस्मानी सरगर्मियों का नाम है। यानी हम अपने जिस्म को किस तरह मुतवाज़न अंदाज से जिस्मानी सरगर्मियों पर अमल करते हुए या उनमें हिस्सा लेते हुए कैसे मुतवाज़न अंदाज में परवान चढ़ा सकते हैं। इल्म सेहत एक इल्म है और इल्मी असूलों से वाक़फ़ियत दिलाता है। तो तालीम जिस्मानी एक अमल है, अमल जो है वो तरबियत फराहम करता है। बस यूँ ही देख लीजिए कि इल्मुल सेहत और तालीम जिस्मानी का जब आपस में मुवाज़ना किया जाता है तो दो चीज़ें सामने आती हैं कि इल्मी असूलों से वाक़फ़ियत दिलाना इल्मुल सेहत के दायरा कार में आता है, और तालीम जिस्मानी एक प्रैक्टिस है, एक प्रैक्टिकल तरीक़ा है जिससे हम सरगर्मी का नाम दे सकते हैं, या हम एक प्रैक्टिस का नाम दे सकते हैं जिससे हमें ख़ास किस्म की तरबियत फराहम होती है, जिससे हमारा जिस्म मुतवाज़न अंदाज में परवान चढ़ता है। दोनों का अगर प्रैक्टिकली मुआयना किया जाए तो हमारे सामने इन दोनों डेफिनेशंस से ये बात वाज़ेह होती है कि मानवी लिहाज से तो ये अलग अलग हैसियत रखते हैं, मगर ये लाज़िम मलज़ूम। जैसे कि मानवी लिहाज का मतलब यहाँ पे ये होगा कि मानी के लिहाज से तो दोनों मुख्तलिफ हैं, मगर दोनों का काम एक दूसरे से के बग़ैर नहीं चल सकता, दोनों एक दूसरे के लिए लाज़िम हैं। इल्मुल सेहत क़ुव्वत का सरचश्मा है और जिस्मानी तालीम किरदार और अमल का धारा है। क़ुव्वत का सरचश्मा इसकी वुसअत की तरफ रोशनी डालता है। जैसे कि हम ये कहते हैं कि इल्मुल सेहत एक मुकम्मल इल्म है जो कि हिफ़्ज़ान सेहत से मुताल्लिक़ हमारी मालूमात में इजाफ़ा करता है। तो जब इन मालूमात को अमली जामा पहनाया जाता है तो जिस्मानी तालीम जो है उसके किरदार और अमल का धारा साबित होती है। ताहम दोनों ममदू मावन है और ख़ूबियों की बिना पर एक दूसरे के साथ मुंसलिक हैं। मज़ीद आगे चलते हैं तो हमें मालूम होगा कि इल्मुल सेहत और तालीम जिस्मानी का जो हमने तारीफ़ की है, इसके दरमियान मुवाज़ना किया है, मज़ीद किन किन बातों से हम इनका मुवाज़ना कर सकते हैं जिससे हम दोनों की सलाहियतों से आगाह हो सकते हैं कि दोनों के दायरा कार से मुताल्लिक़ आगाही हासिल कर सकते हैं। इल्मुल सेहत जो है वो सिर्फ़ इल्म का नाम नहीं बल्कि ये एक मुकम्मल सब्जेक्ट कह लीजिए जो कि
مندرجہ ذیل ٹاپکس اپنے زیر بحث لے کے آتا ہے، جیسے کہ متوازن غذا، بیماریوں سے بچنا، فضائی آلودگی سے بچنے کی تدابیر اور جنسی حفظان صحت کے اصول، جسمانی ورزش، ذاتی صفائی اور حفظان صحت کے اصولوں سے واقفیت اور عمل کرنا۔ یہ سارے جو پوائنٹ ہیں یا نکات کہہ لیجئے علم الصحت کے دائرہ کار میں آتے ہیں، اور تعلیم جسمانی کے دائرہ کار میں ہم اگزامپل کے طور پر یہ کہہ سکتے ہیں کہ کھیلیں، جمناسٹک اور مختلف جسمانی سرگرمیاں شامل ہیں۔ مزید یہ کہ صحت کا معیار بلند ہونا بہت ضروری ہوتا ہے۔ اب ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ہماری صحت کا معیار بلند ہے؟ اس کے لیے ہمیں علم الصحت اور تعلیم جسمانی دونوں کی ہی ضرورت پڑتی ہے۔ جیسے کہ ہم علم الصحت کو دیکھیں تو یہ ایک مکمل پروگرام ہے، مکمل سبجیکٹ ہے، اور تعلیم جسمانی اس پروگرام کو عملی جامہ پہنانے کا نام ہے۔ تو صحت کا معیار بلند کرنے کے لیے ان دونوں کا ہونا بہت ضروری ہے۔ نمبر 2، ہم جیسے کہ آپ لکھے ہوئے پڑھ رہے ہوں گے کہ بین الاقوامی تعلقات میں اضافہ کس طرح کیا جاتا ہے۔ جب ہم بین الاقوامی طور پر کوئی بھی کھیلیں منعقد کرتے ہیں، جیسے کہ اولمپک کھیلیں، ریڈ کراس، اسکاؤٹنگ اور عالمی ادارہ صحت کا قیام وغیرہ، یہ نہ صرف کھیلیں ہیں بلکہ اس میں ادارے بھی ہیں شامل ہیں جو ہمیں آپس میں خیر سگالی کے جذبات، امن اور صلح اور آتشی کو تقویت دیتے ہیں۔ تو ہمارے سامنے یہ بات آتی ہے کہ علم الصحت اور تعلیم جسمانی بین الاقوامی طور پر بھی ہمارے تعلقات کو بہتر بنانے کے موقع فراہم کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ شرح اموات میں کمی جب ہم تازہ ہوا، روشنی، متوازن غذا، ورزش، آرام، صحت کے اصولوں پر عمل پیرا ہوں گے تو کیوں نہ ہماری صحت کا معیار بلند ہوگا اور شرح اموات میں کمی ہوگی۔ تو یہ دونوں علوم اس پروگرام کو مکمل کرنے کے لیے ہمارا ساتھ دیتے ہیں، خوشگوار زندگی کے موقع فراہم کرتے ہیں۔ خوشگوار زندگی کس طرح ہو سکتی ہے؟ خوشگوار زندگی سلیقہ اور ڈھنگ ہے رہنے کا، خوشگوار بھرپور انداز میں زندگی گزارنے کا موقع، یہ ہمیں علم و صحت اور تعلیم جسمانی کے ذریعے ہی معلوم ہوتا ہے کہ انسان بوریت، تکان اور الجھنوں سے کیسے نجات حاصل کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ جرائم میں کمی کیسے آ سکتی ہے؟ جیسے آپ کو معلوم ہے کہ جو فارغ انسان ہے، جو بیکار انسان ہے، وہ اس کا ذہن منفی سرگرمیوں کی طرف زیادہ مائل ہوگا۔ کیوں نہ ہم اپنے بچوں کو کھیلوں کی طرف توجہ مبذول کروائیں اور ان کے ذہن کو ہم ایک پازیٹیو قدم کی طرف لے کے چلیں، وہ خوشگوار زندگی کے گزارنے کے قابل ہوں۔ تو ایسے میں وہ نیگیٹو سرگرمیوں سے دور ہو جائیں گے، جرائم میں کمی آئے گی اور خدمت خلق کا ان میں کہہ سکتے ہیں کہ جذبہ پروان کرے گا۔ اب جب ہم نے یہ ڈسکس کر لیا کہ جسمانی نظاموں کی کارکردگی میں کیسے اضافہ ہوگا، ہمارے زندگی کے مختلف پہلوؤں میں کس طرح مثبت تبدیلی آئے گی، تو ہمیں یہ بات ہمارے سامنے آتی ہے کہ علم الصحت ان پہلوؤں پر ہماری نظر دوڑاتا ہے اور ہمیں بتاتا ہے کہ کس طریقے سے قامتی نقائص کو دور کیا جاتا ہے، زندگی میں زندگی کے مثبت پہلوؤں کو کس طرح ہم نے سامنے رکھنا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، آئندہ ہم اسی ٹاپک کو مزید بہتر انداز سے اور مزید کچھ اور پوائنٹس جو ہیں ڈسکس کریں گے۔ آئندہ کے لیے خوش رہیے۔ اللہ حافظ۔